السلام علیکم. یہ آج بن رہا ہے دیسی چکن شوربے والا. یہ آ گیا اس میں پیاز. پیاز کو ہم لائٹ براؤن کریں گے اور پھر اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالیں گے. پیاز کو بس اتنا ہی براؤن کریں گے. اس کے بعد یہ لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالیں گے. تھوڑا سا کلر آئے گا, خوشبو آ گئی ہے. ٹماٹر کے ساتھ ہی سارے مسالے بھی چلے جائیں گے گھر پہ. یہ ان کے کارنامے دیکھو ذرا. اس سے ہوگا پانی نا بیچ میں چلا جائے گا. یہ کارنامے کرنے کے لیے یہ پانی ایسے اوپر رہتا ہے, برف توڑ دے پانی اندر بھی چلا جائے گا. پانی جلدی ٹھنڈا ہو جائے گا اس میں. کام کیا ہو گیا یار, میں کھانا نہیں مل رہا یار. تھوڑا تھوڑا پانی ڈال کے اس کو بھونیں گے. یہ آدھا بھون گیا ہمارا مسالہ. تو اب اسی کے ساتھ ہم نے چکن ڈالنی ہے, یہ دیسی چکن ہے. باقی جو بچا ہوا مسالہ ہے نا وہ اس کے ساتھ بھون جائے گا. اور اس کو اچھی طرح سے ہم نے بھوننا ہے. یہ ہم نے اس کو اچھی طرح سے بھوننا ہے تاکہ اس کا سارا آئل اوپر آ جائے اور جو پیاز ٹماٹر نظر آ رہے ہیں نا یہ اچھی طرح سے ڈیزولو ہو جائیں اس میں. یہ ابھی اس کنڈیشن میں یہ ابھی اور بنائی ہوگی. جتنی بنائی ہوگی نا اس کی اچھی, اتنا ہی اچھا پھر اس کا ذائقہ آتا ہے. مین کھانے کا ذائقہ جو ہے اس کی بنائی سے ہی آتا ہے. جتنا اچھا وہ بھنا ہوا ہوگا نا اتنا اچھا پھر اس کا ٹیسٹ آتا ہے. یہ اس کا سارا آئل آ گیا اوپر اچھی طرح سے. اس کو میں نے بھون دیا ہے. اب یہ دیسی مرغا ہے تو یہ ہلا بھی نہیں ہے اپنی جگہ سے اتنی بنائی میں بھی. تو اس کو ہم لگائیں گے کوکر. 15 منٹ کا ہم چلائیں گے کوکر تاکہ یہ جو ہے اچھی طرح سے یہ گل جائے. یہ اب ہم اس میں ڈالیں گے پانی تاکہ جتنے میں یہ گل جائے. اس کا ہم ڈھکنا لگا کے اس کو 20 منٹ تک پکائیں گے. یہ اچھا خاصا بڑا مرغا ہے تو یہ ٹائم لے گا پکنے میں. یہ دہی تھوڑا سا ڈال دیں گے اس کے ساتھ ہی. یہ دہی اصل میں ڈالنا تھا بھنائی کی ٹائم پہ, بچے لے کر ابھی لیٹ آئے ہیں. بس یہ مکس کر دیں گے اور اس کو بھونیں گے. اور اس کو کوکر آن کریں گے اب 15 منٹ بعد. بس یہ سیٹی ہوں میں اس کی 15 منٹ بعد پھر اس کو ہم ریموو کریں گے. یہ ہمارا مرغا گل گیا اچھی طرح سے. 25 منٹ رکھا ہے اس کو. اب یہ سو جائیں گے آلو.
बस आलू उबल जाने तक पकाएंगे और फिर इसका चूल्हा बंद कर देंगे। ये हमारा सालन हो चुका है डन, बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर जाएगा ये गरम मसाला, मज़ेदार सा हमारा तैयार हो गया है। ये रही हमारी सालन की फाइनल लुक। मज़ेदार सा देसी चिकन बनाया है और वाला। What's up guys, my vlog is a cat, new cat, बिल्ली मानो गोश्त खाती है, हमें गोश्त खाती है। यहाँ पर पड़ा हुआ माय न्यू ब्लॉग के खाली कोने में बैठे थे, तो मैं भी तो देखूं। गोश्त खा रही झुके और मैं हूँ सुबह हो चुकी है। ये क्या कर रहा था तुम्हें? अब मैंने बोलो अब के प्यार कर लूँ, इजाज़त है? अरे मैं प्यार करो। ये क्या है? परी परी। मैं दांत उठाने आती थी, दांत टूटते थे। कहाँ आ गई? बैल उठा के उठकेगा। पता नहीं बैल से कुत्ते को क्या दुश्मनी होती है। दो यूँ करेंगे नहीं करी। हाँ ए कुत्ते, तू क्यों नहीं बिल्ली के साथ खेल ले? बता। गुस्सा शुस्सा देखो इसका। ये कुत्ता तो ये रहा। मेरे को क्या गुस्सा चढ़ा हुआ? ये बता तेरे को क्या गुस्सा चढ़ा है? गाइस न्यू खबर, बैल को गुस्सा चढ़ गया। सोने की तैयारी कर रहा है तू। कुत्ते डॉग। गाइस माय ब्रिटिश स्कूल, यहाँ पर लिखा है ब्रिटिश स्कूल। हाँ गाइस इतना बहुत है लोग के लिए। बाय बॉय। आ जाओ ऊपर पर आ जाओ। ओह व्हाट्सअप गाइस, ये माय न्यू व्लॉग पराई लाइक एंड सब्सक्राइब स्पेलिंग नहीं आती। स्पाइक की स्पेलिंग तो आती है, तो स्पाइक बोलना नहीं आता। सरप्राइज उस गली में जाती है। ये न्यू चील पागल वीडियो में शर्माती है। गाने अंदर धमाल खुला, बारिश का मौसम। मम्मा आ जाओ ऊपर। मम्मी की खबर लेता। पैर पे लगी हुई है ना थोड़ा। मम्मा आओ ना पर। अंदर डर लग रहा है। गाइस आज हलवा पूरी की पार्टी हो रही है। हलवा पूरी की पार्टी होगी एक घंटे बाद। जिया ब्रिटिश पार्टी 2 मिनट दूध अब्बू ने पैर पे चोट लगी है ना, तो पैर और खून निकलने लग जाए।
वो इधर उधर गिर जाऊंगा और कलर लग रहा है, इसलिए मैं जूते पहनती हूँ। गाइस ये खरगोश है, दा तू तो हट, ये जी बोले मुझे पहले दिखाओ। गाइस ये है, ये यहाँ पे नीचे ये ब्राउन कलर का लगा दिया, ठीक है। यहाँ पर फ्लावर लगा हुआ है, खरगोश। गाइस दिखा तो, ये मेरी मम्मी ने बनाया, और ग्रीन कलर का मैंने जोड़े, ये सारे मम्मी ने बनाए डिज़ाइन वगैरह। और ये ब्राउन वाला मैंने नीचे लगाया था। वो मेरे को यार वीडियो में गाइस हमारा वो टॉमी लगे ना जो गली में आया था, इसकी मैं वीडियो बना रहा था। ये औ नीचे बैठा हुआ है। और ये गाजर है गाइस, ये गाजर ऊपर जो लगा, ठीक है। और ये भी है यार, ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मम्मा ने बनाए, ये मम्मा ने बनाए। और ऑक्टोबस भी मम्मा ने बनाया, आधा मैंने आधा मम्मा ने। और ये पिंक कलर का छोटा भाई, टेडी बेयर का छोटा भाई आ गया, वाह मैंने बनाया है। अच्छा है ना, एक चुटकुली भी बनाई थी, खेलते टेडी बेयर है, और ये मम्मा तो प्यार बनाई थी। मम्मा ने खरगोश का दिल बनाया, मैंने मेरा दिल का ये मैंने दिल बनाया था। ये गाइस इतनी चीज़ें बहुत है, पैरट, बेर, बटरफ्लाई, ऑक्टोपस, शाहरुख खान, ये डॉगी, रैबिट, एलियन बिल्लू, एलियन खरगोश। और बताओ, चुटकुली बनाई थी मैं, चुटकुली इतने दिल से बनाए थे और घूमी हो गए थे, इतनी मेहनत कर